सिंध में अभी तक तो मुझे शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब, उसकी हुकूमत नज़र आ रही है, लेकिन देखते हैं कि आगे ये जरदारी साहब की होती है या यही रहती है, तो आगे देखेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक जो है हम मुतमईन हैं। सबसे पहले तो खैबर पख्तूनख्वा की अवाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुतमईन है, इसलिए पूरे पाकिस्तान में वाहिद खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है जो अवामी मैंडेट के साथ आई है। बाकी पूरे पाकिस्तान के जितने भी सूबे हैं और रीजन्स हैं और वफाकी हुकूमत है, वो जाली मैंडेट के साथ 17 सीटों के साथ हुकूमत में बैठी हैं। तो अवाम मुतमईन है, अवाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान पर एतमाद करती है, इसलिए जो है वो तीसरी दफ़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट दे रही है। वरना खैबर पख्तूनख्वा की आवाम की तारीख़ रही है कि उन्होंने दूसरा मौका किसी को नहीं दिया, और अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा तीसरा मौका है। दूसरी बात कि मैं ये कौन से आईन और कानून में लिखा हुआ है कि एक सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव जो है वो दूसरे सूबे में सियासत नहीं कर सकता। आप मुझे वो शिक ला कर दें, मैं यहाँ से चला जाऊँगा। अच्छा, जो ऑपरेशन के हवाले से मेरा मौक़िफ़ था वो मैं बार बार दे चुका हूँ। जो हमने अमन जिरगा किया था सूबाई असम्बली में खैबर पख्तूनख्वा की, उसमें हमने तमाम सियासी और मजहबी जमातों को और हर मकतबा फ़िक्र के लोगों को वहाँ मदऊ किया था, और तमाम सियासी जमातें और मजहबी जमातें और हर मकतबा फ़िक्र के लोग वो 15 नुकाती एजेंडा पर जो है वो मुतफ़िक हो चुके थे और उनके साइन मौजूद हैं अभी भी। उसमें एक ये भी था कि मिलिट्री ऑपरेशंस जो हैं वो किसी मसले का हल नहीं है, और ये हमारे लीडर हमारे कायद जनाब इमरान खान साहब का पहले दिन से यही मौक़िफ़ रहा है, और इसमें जो है अब तमाम सियासी और मजहबी जमातें भी इस मौक़िफ़ पर हमारा साथ दे रही हैं। अच्छा, बिल्कुल मेरे साथ रब्ता हुआ था वज़ीर आला सिंध का, और उन्होंने हर किस्म की सपोर्ट की यकीन दहानी भी कराई थी और दावत भी दी थी। मैंने उनका शुक्रिया भी अदा किया था, और साथ में ये भी कहा था कि इंशाल्लाह मैं खैबर पख्तूनख्वा की जो हमारी यहाँ कम्युनिटी है उनसे मिलूँगा, और उनके जो मसले मसाइल होंगे तो इंशाल्लाह वो मैं फिर आपके सामने रखूँगा। पहली बात तो ये है कि डायलॉग्स होने चाहिए, लेकिन डायलॉग्स में आप देखते हैं कि सामने वाला बाइख्तियार कितना है, और डायलॉग्स जो हैं हमेशा वो लेवल प्लेइंग फील्ड पर होते हैं, ऐसे नहीं होते। वो हमारे पश्तो में एक मतल है कि बंदी को अगर आप जो है घर में रखें और फिर आप कहें कि आए बातचीत करते हैं या डायलॉग्स करते हैं, तो इस तरह नहीं होता। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ चलता आ रहा है और चल रहा है, और जिस तरह जो है कल तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की के काफ़िले के साथ पंजाब में हुआ, उनके गाड़ियों की शीशे तोड़े गए, महमूद चकज़ई साहब के बेटे पर हाथ डाला गया, अलामा राजा नासर साहब के साहबजादे पर हाथ डाला गया। तो इसमें अगर आपको कोई दावत देता है डायलॉग्स की, तो फिर उनकी नीयत का पता चलता है कि उनकी नीयत क्या है। दूसरा ये है कि मेरा किसी से कोई राब्ता नहीं है। मुझे मेरे लीडर मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब ने कहा है कि मैं स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी करूं, मैं उसकी तैयारी कर रहा हूं, और इस तैयारी को हम पीक पर लेकर जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। मुज़ाकरात और मुज़ाहमत का मैंडेट जो है उन्होंने राजा नासर साहब और महमूद चकज़ई साहब को दिया है, तो वो जिस तरह फ़ैसला करेंगे इंशाअल्लाह ताला हम उस पर मनोन अमल करेंगे। फ़िलहाल तो 8 फरवरी की तैयारी हो रही है। हम तो इसलिए चाह रहे हैं कि जो हकीकी आज़ादी की ये जदोजहद है, इसमें जमहूरियत इतनी मजबूत हो कि यहाँ पर फिर कोई भी इदारा जो है वो मफलूज ना हो सके, और हर बंदा जो है अपने दायरे कार में जो आइन और कानून के दायरे में उनको जो उनके डोमेन जो तय हैं उसमें काम कर सकें। तो वही जदोजहद अभी जारी है। खैबर पख्तूनख्वा में मेरे 2 महीने हो चुके हैं। मैं ये भी चाहता हूँ कि सूबा सिंध जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत
صوبہ سندھ کے پانی کے معاملے پر ان کا ساتھ دیا تھا، تو میں چاہتا ہوں کہ ہمارے قبائلی اضلاع 2018 میں خیبر پختونخوا میں مرج ہوئے تھے ایڈمنسٹریٹیولی، انتظامی طور پر، لیکن فائنینشلی طور پر ان کو ابھی تک مرج نہیں کیا گیا۔ NFC میں جو ہمارا شیئر بنتا ہے 60 لاکھ کی آبادی کی تناسب سے، وہاں کی غربت کی تناسب سے، وہاں کے جو انورس ڈینسٹی پاپولیشن ہے اس کے حوالے سے جو تمام NFC کے انڈیکیٹرز ہیں، تو اس میں ہمارا بہت بڑا حصہ بھی بنتا ہے جو ہمیں نہیں دیا جا رہا۔ تو صوبہ سندھ کی حکومت نے یقین دہانی تو کرائی ہے کہ ہم آپ کا ساتھ دیں گے، بہرحال آگے دیکھیں گے، اس کی میٹنگز شروع ہیں۔ تو خیبر پختونخوا کا وفاق پر جو ہے 4758 ارب روپے بقایا ہے، اور وہ ہمیں وفاق نہیں دے رہا۔ وہاں پر احساس پروگرام کے تحت پناہ گاہیں بھی چل رہی ہیں، وہاں پر کوئی بھوکا نہ سوئے وہ بھی چل رہا ہے، یتیم بے سہارا بچوں کے لیے زمون کور بھی چل رہا ہے۔ وہاں پر صحت کے نظام میں یونیورسل ہیلتھ کیئر ہے، جس کا شناختی کارڈ جو ہے وہ خیبر پختونخوا کا ہے، اس کو 20 لاکھ تک کا مفت علاج مل رہا ہے، اور یہ پورے پاکستان میں صرف خیبر پختونخوا میں ہی ہو رہا ہے۔ تو وہاں پر ہم کام کر رہے ہیں، لیکن جو ہمارا بقایا ہے جو باقی صوبوں کو مل رہا ہے، اور اس میں جو ہے ہم نے پرسوں سنا کہ تقریباً 100 ارب روپے کی کرپشن ہوئی ہے پنجاب میں، وہاں پر تو کرپشنز ہو رہی ہے۔ اور وفاق میں جو IMF نے چارج شیٹ ان پر دائر کی ہے کہ 5300 ارب روپے کی کرپشن ہوئی ہے، اور یہ صرف رپورٹڈ ہیں، حالانکہ اس طرح ہے نہیں، تقریباً 10,000 ارب روپے سے زیادہ وہ کہا چکے ہیں۔ لیکن خیبر پختونخوا کا جو جائز حصہ ہے، جو جائز حق ہے، وہ نہیں دیا جا رہا۔ تو میں یہ بھی چاہتا ہوں کہ کراچی پریس کلب آج میرے ساتھ یک زبان ہو کر آواز اٹھائیں اور ہمیں ہمارا حق وفاق سے مانگے، تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر شکریہ ادا کرنے بھی یہاں پر ضرور آؤں گا، اور اس سے جو ہے ہم مزید فلاحی کام بھی کر سکتے ہیں، پاکستان کے لیے ڈیم بھی بنا سکتے ہیں۔ پاکستان کے لیے خیبر پختونخوا سب سے سستی بجلی پروڈیوس کر رہا ہے، جس کا فائدہ پورے پاکستان کو ہو رہا ہے۔ تو ہمارے ڈیمز آلریڈی چل رہے ہیں، اور ہم جو ہیں جتنا ہمارا فارسٹ کا ایریا ہے، تو ہم جتنا کاربن پروڈیوس کر رہے ہیں اسے زیادہ جذب کر رہے ہیں اپنے فارسٹ سے۔ ہم باقی صوبوں کا کاربن بھی جو وہ پروڈیوس کر رہے ہیں وہ بھی جذب کر رہے ہیں، تو ہم اس سے اپنے فارسٹ کو مزید بھی بہتر کر سکتے ہیں۔ تو ہمارے لیے آپ بھی آواز اٹھائیں اور ہم بھی آواز اٹھا رہے ہیں۔ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کی حرمت پر تمام مسلمان جو ہیں اپنی جان بھی قربان کرتے ہیں، اور ہر قسم کی قربانی کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ یہ بالکل غلط بات ہے کہ میرے لیڈر، میرے قائد جناب عمران خان صاحب نے کسی کو یہ ہدایت دی ہو کہ وہاں پر احتجاج کریں۔ ہاں، جس نے بھی وہاں پر کیا ہو، پاکستان تحریک انصاف یہ موقف رکھتی ہے کہ وہ جگہ جو ہیں وہ سیاست کے لیے نہیں ہے، وہ جگہ عبادت کے لیے ہیں اور اپنی گناہوں پر معافی مانگنے کے لیے ہیں۔ تو وہاں پر اگر آپ چاہے جتنی بھی نفرت کسی سے کرتے ہوں تو اس کے خلاف وہاں پر نعرے بازی نہیں ہونی چاہیے۔ وزیر اعلیٰ سندھ یا سندھ کی حکومت نے ہمیں جو ہے ابھی تک عزت ہی دی ہے، انہوں نے ہمیں ریسیو کیا ہے۔ ان کو تو ویسے بھی جو ہے اگر وہ وہاں آتے ہیں تو انشاءاللہ ان کو عزت دیں گے۔ جنہوں نے ہماری بے عزتی اور بے توقیری کی تھی ان کو آلریڈی میں دعوت دے چکا ہوں کہ آپ آئیں تاکہ ہم آپ کو بتائیں کہ اس منصب کی تکریم کس طرح کی جاتی ہے، تو ان کو بھی ہم عزت دیں گے انشاءاللہ تعالی۔ دوسری بات، میں نے یہ نہیں کہا کہ مجھ سے اجازت نہیں لیتے، وہ کسی سے اجازت نہیں لیتے، مطلب آپ کا وزیر اعظم بھی پوچھ کر بتاتا ہے، تو وہ کسی سے اجازت نہیں لیتے، پہلی بات۔ دوسری بات کہ جو ہمارے معدنیات ہیں، چاہے بلوچستان میں ہے چاہے خیبر پختونخوا میں ہے، ہمارے قدرتی وسائل پر حق سب سے پہلے وہاں کی عوام کا ہے، اور ہم نے جو ہے اپنی عوام کی حقوق کی تحفظ کرنی ہے ہر صورت انشاءاللہ تعالی۔ اس کے بعد یہ صوبائی حکومتوں کا دائرہ کار ہے کہ وہ وہاں پر کیا کرنا چاہتے ہیں۔ اگر فرض کریں کوئی پرائیویٹ پارٹی آتی ہے اور وہ چاہتی ہے کہ وہاں پر منرل ڈیولپ کرے یا جو ہے وہاں پر انویسٹمنٹ کریں، تو تمام پرائیویٹ کمپنیز کو ہم دعوت دیتے ہیں، لیکن وہ جو ہیں پہلے عوام کے جو حقوق ہیں ان کا خیال رکھے گی، پھر جو ہے جو صوبائی حکومت کی پالیسی ہوگی اس کا خیال رکھے گی، اور اس کے بعد جو ان کے مفاد میں ہوگا انشاءاللہ تعالی اس طرح ہم کریں گے۔ اچھا، میرے بھائی نے جو
नुक्ता उठाया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा में जब रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ तो वाहिद सियासी पार्टी थी कि वो खैबर से लेकर तोरघर तक और इधर वज़ीरिस्तान से लेकर बाजावड़, चतराल और बुनेर शांगला तक एहतजाज और अमन पासून कर रही थी कि जो दहशतगर्द आप लोगों ने यहाँ से भगाए हैं उनको दोबारा आबाद ना करें। तो दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ जब इनको दोबारा आबाद किया जा रहा था, दोबारा हम पर मुसल्लत किया जा रहा था, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ही इसकी मुखालफत की थी और उसका ऑन रिकॉर्ड मौजूद है। मुराद सईद साहब की आप तमाम जो तकरीरें हैं, जो वीडियो पैगामात हैं, वो उठाकर देख लें, हमारे अमन पासून उठाकर देख लें। इसमें जो है हम इनको रिजेक्ट कर रहे थे कि इनको दोबारा आबाद नहीं किया जाए, लेकिन पता नहीं किस वजह से और क्यों इनको दोबारा आबाद किया गया था। अभी आता हूँ आपके सवाल की तरफ। सिर्फ टीटी पे नहीं, जितनी भी दहशतगर्द तंजीमें हैं, हम उन सब की मुखालफत करते हैं और डंकी की चोट पे करते हैं। उनको बनाने वालों की भी मुखालफत करते हैं, जो उनको लाते हैं उनकी भी मुखालफत करते हैं, जो उनको आबाद करते हैं उनकी भी मुखालफत करते हैं। इन सब की मुखालफत हम जो हैं डंकी की चोट पे करते हैं। देखिए जी, मैं बार बार कह चुका हूँ कि हम मिलिट्री ऑपरेशंस देख चुके हैं खैबर पख्तूनख्वा में और ख़ासकर कबायली अजला में, और ये सिर्फ आखिरी दफ़ा नहीं है। मतलब इससे पहले 14 मिलिट्री ऑपरेशंस हो चुके हैं खैबर पख्तूनख्वा में। 14,000 से ज़्यादा इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हो चुके हैं खैबर पख्तूनख्वा में। खैबर पख्तूनख्वा ने दहशतगर्दी की इस जंग में 80,000 जानों से ज़्यादा कुर्बानी दी है, जिसमें हमारे सिविलियंस भी शहीद हुए, जिसमें हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान भी शहीद हुए, चाहे वो फ़ौज से हैं, चाहे वो पुलिस से हैं, चाहे वो सीटीडी से हैं, स्पेशल ब्रांच से हैं, एफसी से हैं, जिससे भी हैं वो शहीद हो चुके हैं। उसके बाद 2018 में अमन आ चुका था। 2018 से लेकर 2022 तक हार्डली कोई दहशतगर्दी का वाक़या खैबर पख्तूनख्वा में हुआ था। लेकिन उसके बाद जो है 2022 में फिर लंदन प्लान के तहत फैसला हुआ कि इनको दोबारा जो है खैबर पख्तूनख्वा में लाया जाए, आबाद किया जाए। तो हमारा प्ली ये है कि एक आता है वो उनको भगाता है, दूसरा आता है उनको लाता है, तीसरा फिर आता है उनको भगाता है। तो इनका खुद का माइंड क्लियर नहीं है कि भगाना है कि आबाद करना है, भगाना है कि लाना है। अगर ख़त्म करना है तो ये बंद कमरों में फैसले ना हो, वहाँ पर एक जमहूरी हुकूमत है जो अवामी मैंडेट के साथ आई है, उनको इत्मीनान में ले, उनको बिठाएं। वहाँ की जो सियासी और मजहबी जमातें हैं उनको बिठाएं, जो हमारे कबायली मशरान हैं, पख्तून मशरान हैं, उनको बिठाएं। जब आप इन सबको बिठाएंगे और ये सारे दिमाग इकट्ठा होंगे और वो कोई पॉलिसी बनाएंगे तो वो मुस्तकिल और पायदार अमन में बेहतरीन किरदार अदा करेंगी। वरना आप तो 14 बड़े ऑपरेशन और 14,022 बड़े ऑपरेशन, 14,000 IPOs कर चुके हैं, उसका नतीजा नहीं निकल रहा। तो इस बात की क्या गारंटी है कि 15 ऑपरेशन होने जा रहा है और एक दफ़ा फिर जो है हम लोगों को बेघर कर रहे हैं। इससे पहले बेघर जब हो रहे थे तो 4 लाख रुपए का वादा किया गया था, जिसका घर तबाह होगा उनको हम 4 लाख रुपए देंगे। आज तक उन लोगों को 4 लाख रुपए 20 साल हो गए नहीं मिले। जो वादे किए गए थे वो पूरे नहीं हुए। जम करते वक्त एक दफ़ा फिर वादे किए गए, वो भी आज तक पूरे नहीं हुए। तो वफाक या रियासत पाकिस्तान जो बंदे कुर्बानी दे रहे हैं, जिन्होंने 80,000 जानों से ज़्यादा नजराना पेश किया है, ना ही उनकी कुर्बानी की कदर कर रहा है, ना उनकी जमहूरियत या जमहूरी मैंडेट की कदर कर रहा है। तो ऐसे में जो है फिर नीयतों पर शक आ जाता है कि इनकी नीयत जो है वो दहशतगर्दी ख़त्म करना नहीं बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान को ख़त्म करना है। अस्सलाम वालेकुम। मंजर इसी मेरा नाम है, चैनल 5 न्यूज़ से मेरा ताल्लुक़ है। बचपन से देख रहे हैं कि कोई भी तहरीक वगैरह कामयाब होती नहीं है, आपको मुज़ाकरात में जाना पड़ता है। अगर आपकी स्ट्रीट पावर जो आप करने जा रहे हैं वो नाकाम हो गई तो आप समझते हैं कि आपके इमरान खान के लिए कितनी मुश्किलात मज़ीद पैदा हो जाएंगी। दूसरा ये कि कारकर्दगी के हवाले से आप और सिंध तो पंजाब से बहुत पीछे रह गए हैं, तो अगले दफ़ा ऐसा ना हो कि आपका पेशावर और KPK में भी सफाया हो जाए।
अच्छा, सबसे पहले तो पंजाब भी बहुत खूबसूरत है और सिंध भी बहुत खूबसूरत है और यहाँ पर जो है आकर अच्छा लगता है। खैबर पख्तूनख्वा भी बहुत खूबसूरत है, बलूचिस्तान भी खूबसूरत है, आज़ाद जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान, ये तमाम एक ही पाकिस्तान है और हम चाहते हैं कि पूरा पाकिस्तान तरक्की करे, चाहे वो जो भी सूबा और रीजन हो, हम चाहते हैं कि वो तरक्की करें। लेकिन हमारे खैबर पख्तूनख्वा के साथ जो है हमेशा इम्तियाजी और सुतीली माँ जैसा सलूक होता है। जो हमारा हक होता है वो हमें नहीं दिया जाता। अभी 2018 में फाटा को मर्ज किया गया और हमें एडमिनिस्ट्रेटिवली इंतज़ामी तौर पर मर्ज किया गया। 2018 से लेकर 2025 तक NFC का शेयर तमाम सूबों को मिल रहा है, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा को नहीं मिल रहा। अच्छा, ये आइन की खिलाफ वर्जी हो रही है, क्योंकि आइन में साफ साफ लिखा है कि आपने NFC का शेयर चारों सूबों में तकसीम करना है। अगर आप खैबर पख्तूनख्वा में मर्ज अजला का शेयर नहीं दे रहे तो आप आइन की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। आइन में हमारा शेयर बनता है, अगर जो इंडिकेटर्स हैं NFC की, तो आज के दिन सालाना हमारा 390 अरब रुपए से ज़्यादा बनता है। तो 2018 से लेकर 2025 तक 7 साल हो गए। 7 साल में इनको ज़रब दे तो ये 2000 बिलियन से ज़्यादा बनता है। तो अगर 2000 बिलियन हमें मिलते तो हो सकता है सिंध से ज़्यादा तरक्की कर लेते, हो सकता है पंजाब से ज़्यादा तरक्की कर लेते। बहरहाल हमारा मुकाबला किसी से नहीं है। हम चाहते हैं कि हम अपने लोगों को जो है रिलीफ दें, चाहे किसी चीज़ की मद में हो, डेवलपमेंट में हो, सोशल वेलफेयर में हो, हेल्थ में हो, एजुकेशन में हो। लेकिन जब इंशाल्लाह हमें अपना हक मिलेगा तो हम मज़ीद तरक्की करेंगे। और लेकिन सफाया हमारा नहीं होगा, सफाया हम कर चुके हैं। सिर्फ और सिर्फ जो है 17 सीटें लेने वाले जो हैं वो मरकज़ में बैठे हुए हैं। सोहेल भाई, अच्छा, ये जब मुज़ाहमत होगी तो मफ़ाहमत होगी और मुज़ाहमत ही जो है इंशाअल्लाह ताला इस चीज़ का हल है। सोहेल भाई अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम न्याज़ खोखर है। मेरा नाम न्याज़ खोखर है और मेरा सिंधी अखबार डेली नई सिंध से ताल्लुक़ है। मेरा सवाल ये है कि आपने ज़िक्र किया लंदन प्लान या लंदन साजिश का, तो सर एक लंदन प्लान या लंदन साजिश 2018 से पहले भी हमने उसके चर्चे सुने थे। तो मेरा सवाल ये है कि ये सियासतदान आपस में क्यों नहीं मिल बैठ के एक साथ इत्तेहाद कर लेते। जैसे मोहतरमा के दौर में चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन हुआ था, तो ये जब आप सियासतदान एक दूसरे के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होना छोड़ देंगे तो ये लंदन प्लान या लंदन साजिश के चर्चे भी बंद होंगे। और मेरा दूसरा सवाल ये है कि कल आप से ज़ैन शाह के पास जा रहे हैं हैदराबाद जाम शोरो, तो क्या जो दीगर सियासतदान वहाँ कौमपरस्त हैं उनसे भी मिलने का प्रोग्राम है आपका? अच्छा, आपने बात की चार्टर्ड ऑफ डेमोक्रेसी की, तो चार्टर्ड ऑफ डेमोक्रेसी तो हुई थी, लेकिन उसके बाद जो है कोंडोलीज़ा राइस की किताब भी आई थी, नो हायर ऑनर। उसमें जो है तमाम चीज़ें लिखी गई थी कि मतलब चार्टर्ड ऑफ डेमोक्रेसी तो हुई, लेकिन बैक डोर जो राब्ते हो रहे थे और जो है साजिश हो रही थी वो भी हमने देखा। यहाँ पर जो है वो बात नीयतों की है कि इनके जो पिछले कारनामे हैं ये हम देख चुके हैं, और जब इनको इक़्तिदार की लालच दी जाती है तो फिर ये आपस में भी एक दूसरे की नहीं सुनते, तो बाकी सियासी पार्टियों की तो छोड़ें। तो एक तो ये साहिब इख्तियार नहीं है, दूसरा जो है इक़्तिदार के इतने मतलब भूखे तो मैं नहीं कहूँगा, क्योंकि ऐसा ना हो कि फिर जो है ये वर्ड भी मेरे गले पड़ जाए, लेकिन इक़्तिदार के लिए ये इस हद तक गिर सकते हैं तो वो इनके पिछले जो कारनामे हैं वो हम देख चुके हैं। दूसरी बात ये है कि इस तहरीक में जो भी जमात हमारे साथ शिरकत करेगी और हमारी ताकत बनेगी और वो पाकिस्तान में जो है हकीकी आज़ादी की जदोजहद में अपना हिस्सा डालेगी, सबसे हम मिलेंगे इंशाअल्लाह ताला। सोहेल साहब, खिज़र नाम है मेरा, टाइम्स ऑफ कराची से ताल्लुक़ है।
سوال یہ ہے کہ علی امین گنڈاپور سے آپ کے کیسے تعلقات ہیں، پہلے تو اس کے بارے میں بتا دیں کیونکہ اس کے بعد سے وہ نظر نہیں آئے۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ جس طرح آپ نے کہا کہ عمران خان صاحب مقبول ہیں، مگر انٹرنیشنلی جو قبولیت مل رہی ہے CDF کو، وہ بھی سب کے سامنے ہے۔ پاکستان میں کے جو موروثی حالات ہیں اس میں اگر کوئی تبدیلی آتی ہے تو اس میں بین الاقوامی تقاضے بھی انوالو ہوتے ہیں، مقامی تقاضے بھی انوالو ہوتے ہیں۔ تو ایک مقبول ترین لیڈر ہے، دوسرا مقبول ترین CDF ہے۔ تو اب آپ یہ بتا دیں کہ راستہ کہاں سے نکلے گا؟ عمران خان صاحب کی جو رہائی ہے وہ کیسے ممکن ہے؟ راستہ کوئی آپ لوگ ڈھونڈ رہے ہیں یا اسی طرح نبردآزما ہوتے رہیں گے؟ اچھا، علی امین گنڈاپور صاحب کی جتنی بات ہے تو وہ باقاعدہ ہم سے رابطے میں ہیں، اور وہ جو ہیں بالکل اپنے حلقے میں زیادہ ہوتے ہیں، وہاں پر جو ہے اسٹریٹ موومنٹ کی تیاری بھی کر رہے ہیں، باقاعدہ میٹنگز بھی کر رہے ہیں، اور میرے ساتھ جو ہے چھوٹے بھائیوں والا اس کا تعلق ہے، چھوٹا بھائی یہ سمجھتا ہے، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ راستے بہت ہیں اور راستے نکلیں گے، اور عمران خان بھی نکلے گا انشاءاللہ۔ جی، میرا نام لیاقت مغل ہے، اب تک نیوز سے میرا تعلق ہے۔ تو آپ نے اسٹریٹ موومنٹ پہلے بھی آپ لوگوں نے کی 2018 یہ الیکشن کے بعد جو ہے 8 فروری کے بعد، لیکن وہ بھی ناکام ہوئی۔ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو اسٹریٹ موومنٹ آپ کر رہے ہیں اس سے کوئی کامیابی حاصل ہوگی؟ اور جس طرح پہلے بھی کسی نے سوال کیا تھا کہ عمران خان صاحب اس جو اسٹریٹ موومنٹ آپ کی ہوگی اس کے بعد وہ باہر ہوں گے، یا دوسرا یہ کہ KPK کے حوالے سے بھی کافی سارے جو ہے کرپشن کے کیسز ہیں آپ کی سابقہ حکومتوں میں، وہاں جو وہاں بنائی گئی ہے وہاں پہ سیکورٹی کے حوالے سے 3,000 جو ہے وہ ISPR کا کہنا ہے کہ 3,000 دہشت گردی کے واقعات ہو چکے ہیں، لیکن وزیر اعلیٰ جو ہے وہ اسٹریٹ موومنٹ میں لگا ہوا ہے، لیکن امن و امان کی صورتحال صوبہ کی انتہائی خراب ہے۔ اس کے حوالے سے ذرا بتا دیں۔ یہ سوال بھی ساتھ لے لیں، ایک ساتھ 2 سوال کریں، زیادہ ساتھی ہو گئے ہیں۔ سراج احمد کا بزرگ ساتھ۔ میرا نام سراج امجدی ہے، میرا تعلق روزنامہ اعلام سے ہے۔ میرا سوال یہ ہے کہ ہیلتھ کارڈ کا آپ نے ذکر کیا، تحریک انصاف نے جو دعویٰ کیا تھا صحت کے حوالے سے عوام کو دینے کا، اس میں افسوسناک پہلو یہ ہے کہ تحریک انصاف کا ہیلتھ کارڈ جو ہے وہ سندھ کے عوام کو نہیں ملا۔ میرا سوال یہ ہے، اور یہ سندھ وہ صوبہ ہے کہ جس نے پاکستان کے حق میں سب سے پہلے سندھ اسمبلی میں قرارداد منظور ہوئی۔ اچھا، اس میں سب سے پہلی بات کہ ہیلتھ کارڈ ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہماری وفاقی حکومت میں، اچھا تو ادھر تو ہماری حکومت نہیں تھی نا، اور سے جو ہیں وہ پروونشل چیپٹر ہے تو انہوں نے جو ہے اچھا نہیں وہ دوسری بات کر رہے ہیں، اوکے، وہ تو ابھی بھی چل رہا ہے کہ جن کا شناختی کارڈ KP کا ہے ان کا علاج پورے پاکستان میں ہو رہا ہے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ سندھ میں، تو وہ تو سندھ تو وہاں پر ادھر پیپل پارٹی کی حکومت تھی، ہماری نہیں تھی، اور ہیلتھ تو ہے وہ پروونشل چیپٹر ہے تو انہوں نے اچھا وہاں پر یہی تو ہم کہہ رہے ہیں، یہی رونا تو ہم رو رہے ہیں کہ آپ جب بند قبروں کے فیصلے کریں گے اور وہاں پر جو ہے یہ ڈیسائیڈ ہوگا کہ دہشت گردوں کو دوبارہ ہم آباد کریں گے، اور اس میں جو ہے آپ وہاں کے سٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں نہیں لیں گے، وہاں کے پارلیمنٹیرینز کو اعتماد میں نہیں لیں گے، تو جب ٹیررسٹ آئیں گے تو وہ دہشت گردی پھیلائیں گے، وہ تو آپ پر جو ہے پول نہیں برسائیں گے، وہ تو دہشت گردی پھیلائیں گے۔ تو جو حل ہیں وہ آلریڈی میں دے چکا ہوں، 15 نکاتی ایجنڈا جو تمام سیاسی اور مذہبی جماعتوں نے سائن کیا ہوا ہے اس میں بھی حل ہیں، اور یہ تقریباً میں کوئی 50 دفعہ سے زیادہ یہ بول چکا ہوں۔ آفریدی صاحب، میرا نام ناصر کھٹک ہے اور عوامی آواز میڈیا گروپ سے میرا تعلق ہے۔ آپ صوبوں کی ترقی کی بات کر رہے تھے، مجھے یہ بتائیں کہ سندھ اور KPK کے درمیان کن سیکٹر پر کوپریشن ہو سکتا ہے؟ جناب سب سے پہلے تو جمہوریت پہ ہو، اس کے بعد آگے دیکھیں گے۔ CM صاحب نے آگے بھی جانا ہے، لاسٹ 2 کوشچن کر لیں۔ مظہر صاحب لاسٹ 2 کوشچن ہے، ختم کرنا ہے۔
سہیل صاحب یہ بتائیے کہ ظاہر ہے ٹیررزم پہ آپ بہت بول چکے ہیں، یہاں بھی سوالات بھی. اگر پرائم منسٹر ایکسکلوسیولی ٹیررزم کے حوالے سے آپ کو بات چیت کی دعوت دیں تو کیا آپ ان سے بات چیت کریں گے؟ اس حوالے سے جائیں گے یا ان کو انوائٹ کریں گے؟ 100%. دوسرے یہ کہ آپ کے نزدیک، کیونکہ ظاہر ہے آپ جس صوبے میں رہتے ہیں اور 17 سال سے، بلکہ میں تو کہوں گا 40 سال سے وہ صوبہ دہشت گردی کے نشانے پر ہے، آپ کے نزدیک ایک تو بات چیت کہتے ہیں، تو بات چیت کی جائے تو کن سے کی جائے کہ جس کی وجہ سے امن آ سکے؟ اور اگر بات چیت ان سے، تو ظاہر ہے آپ نے ابھی خود ہی ٹی ٹی پی وغیرہ کے حوالے سے آپ کا ایک موقف ہے، تو آپ کے نزدیک ٹیررزم ختم کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ اور کے پی گورنمنٹ کے حوالے سے یا کسی آپ کے نزدیک اس کا حل کیا ہے اور کس طریقے سے نکل سکتا ہے؟ اچھا، جس طرح آپ نے کہا کہ مطلب اگر وفاقی حکومت اس حوالے سے مجھے بلاتی ہے تو میں جاؤں گا کہ نہیں، میں نے کہا 100% میں جاؤں گا. میں وہاں کیوں جاؤں گا؟ کیونکہ دہشت گردی سے میرا صوبہ بہت افیکٹ ہو رہا ہے. وہاں پر جو ہم نے ترقیاتی کام کیا تھا، وہاں جو لوگوں کو ہم نے ریلیف دی تھی 2018 سے 22 تک 23 تک، وہ سب ابھی ریورس ہو رہا ہے، کیونکہ وہاں پر جو ہے دہشت گردوں کو دوبارہ آباد کیا گیا تھا. اس کا حل ہی یہی ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں، مذہبی جماعتیں جو ہماری خیبر پختونخوا کی صوبائی حکومت، وفاقی حکومت اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز جتنی بھی ہیں، یہ تمام مل بیٹھ کر ایک فیصلہ کرے. جو بھی فیصلہ کرے اس میں ہمارا انپٹ ہو تو انشاءاللہ تعالی وہ مؤثر ہوگی. اور اس کے جو ہے میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ اس سے یہی مستقل اور پائیدار امن پاسبل ہے، اس کے علاوہ جو ہے بالکل پاسبل نہیں ہے. اچھا سہیل صاحب، السلام علیکم. رضوان عامر، سما ٹی وی سے. اچھا یہ بتائیں، یہ 9 مئی کس نے کیا تھا؟ پہلا سوال. اور جس نے CCTV فوٹیج چرائے. اچھا، اور دوسرے یہ کہ آپ نے کہا کہ مذاکرات ان سے کیے جاتے ہیں جن کے پاس اختیار ہوتا ہے، تو آپ کو اور پورے پاکستان کو پتہ ہے کہ اختیار کس کے پاس ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ اگر 9 مئی کے واقعات پہ جب تک معافی نہیں مانگی جائے گی اس وقت تک مذاکرات نہیں کریں گے. تو معافی تو مانگنی پڑے گی، تو معافی مانگیں گے یا نہیں مانگیں گے؟ 9 مئی کس نے کیا تھا؟ دوسرے 26ویں ترمیم کے بعد جو عدالتی نیا نظام اسٹرکچر تشکیل پایا ہے، اس کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کو ان عدالتوں سے انصاف مل سکے گا؟ اور عمران خان جب وزیر اعظم تھے تو اس شہر میں ایک رات بھی کبھی نہیں رکے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ ان کی کیا ترجیح تھی کراچی کے حوالے سے جو پورے پاکستان کو چلاتا ہے. اچھا آفریدی کس کی سوری صاحب، آپ نے؟ میرا نام شبیر لاشاری ہے. آخری والا میں نے نہیں سنا. اچھا سوال نہیں سمجھ سکتے؟ نہیں، آخری والا میں نے سنا نہیں. وہ شور آخری میں یہ کہہ رہا تھا کہ عمران خان جب وزیر اعظم تھے نا، تو جب وہ آتے تھے جس فلائٹ سے صبح، تو اسی رات کو یہاں سے چلے جاتے تھے، ایک رات کبھی کراچی میں نہیں رکے، وہ جبکہ گلہ اس کر رہا شہر تھا کہ آپ نے نے اس کو دعوت نہیں دی انہیں تھی. سب سے بڑا مینڈیٹ دیا تھا. اچھا، سب سے پہلے تو وہ عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے، اور بہرحال ابھی وہ پورے پاکستان میں جہاں رات گزارے اس کی مرضی ہے یار، اس میں ہم کیا کر سکتے ہیں. بہرحال آپ کا یہ گلہ جو ہے اس دفعہ انشاءاللہ وہ جلد وزیر اعظم آنے والے ہیں عوامی مینڈیٹ کے ساتھ، تو میں سناؤں گا کہ جو ہے یہاں پر ایک رات آپ ضرور گزاریں، کیونکہ سندھ والے جو ہیں وہ گلہ کر رہے تھے. اچھا سہیل صاحب، آپ نے جو باتیں کر رہے ہیں اداروں کے اختیارات کی، تو سب سے زیادہ اختیارات جو ہے نا آپ کی حکومت میں، دور حکومت میں ان اداروں کو دیے گئے، ان اداروں کو لا کے مختلف جگہوں پر بٹھایا گیا. دوسرا، آپ نے کئی صحافیوں کے نام لیے، تو خان صاحب ایک دور میں کہتے تھے کہ اگر میرے دور میں کوئی بندہ اٹھا تو میں اسے ریزائن کر دوں گا، لیکن ہم نے دیکھا کہ مطیع اللہ جان بھی اٹھے اور دیگر اٹھے، اور فواد چودھری نے تو یہ تک کہہ دیا تھا کہ میڈیا کو بند کر دینا چاہیے. تو کیا آپ کو نہیں لگتا کہ اب آپ لوگوں کو پبلکلی مان لینا چاہیے کہ ہم سے کچھ غلطیاں ہوئی ہیں، ہم اس پہ نادم ہیں ہمیں، اور کیا گارنٹی ہے کہ یہ سب دوبارہ اگر آپ کو حکومت ملتی ہے تو دوبارہ ان اداروں کو آپ ابو نہیں کہیں گے، آپ ان اداروں کو اور میڈیا پہ اس طرح پابندیاں نہیں لگائیں گے؟ اچھا، سب سے پہلے تو میری معافی کی تب کوئی حیثیت ہی نہیں ہے جب میرا لیڈر، میرا قائد جناب عمران خان صاحب بولتا ہے کہ مجھ سے کچھ غلطیاں ہوئی ہیں. وہ آلریڈی کمٹ کر چکا ہے، اور جو میں آتا ہوں آپ کی سوال کی طرف. جہاں پر
अच्छा सुहेल जहाँ जहाँ पर गलतियाँ हुई हैं उस पर इमरान खान साहब खुद जो है वो कह चुके हैं कि यहाँ पर मुझसे गलतियाँ हुई हैं, और ये जो है लीडर की निशानी होती है कि अच्छा, वो करते सुहेल हैं। साहब दूसरी सोहेल साहब मेरा नाम अच्छा सोहेल साहब, ये आपने कहा कि यहाँ पर जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पार्टी ने मुझे प्रोटोकॉल दिया, बेनज़ीर भुट्टो की पार्टी ने। क्या आसिफ अली जरदारी साहब के साथ कोई मसला है आपका कि देखते हैं कि आसिफ जरदारी क्या करता है? ये पार्टी तो आसिफ जरदारी और बिलावल की है, क्या कहेंगे? नहीं, ये पार्टी तो जो है वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की है, सुहेल साहब एनएफसी जरदारी साहब की नहीं है। सुहेल साहब